अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहम्मद रियाज, अजवेरी वेटरनरी क्लिनिक एंड फार्मेसी, चौक शादीपुरा। ये गाय है, ये तकरीबन इसको इनका डिलीवरी का मसला बना हुआ था, डिस्ट्रोकिया का मसला बना हुआ था। तकरीबन रात 12 बजे से ये इनके बच्चा जनने में दिक्कत महसूस कर रही है। इसको इनके इम्बैलेंस बच्चे का इनके डिस्ट्रोकिया का मसला बना हुआ था। तो इन्होंने अपना मुख्तलिफ यानी कि अपने जो डांगरी भाई हैं उनको चेकअप करवाया, जो कि इनके उनको कोई समझ में किसी समझ नहीं आई कि इसको क्या मसला है, इसको यानी कि कैसे हैंडल किया जाए। क्योंकि इसकी टांगें जो थी वो भी पीछे थी और इसका सर जो था वो एब्डोमिनल कैविटी में नीचे गिरा हुआ था। जबकि एक दोस्त ने बड़ी कोशिश से इसका यानी कि अगली टांगों में से एक टांग को पकड़ा और खींचने में कामयाब हो गया, लेकिन बाकी जो एक टांग और बाकी सर का हिस्सा जो था वो पीछे ही रह गया, जिसकी वजह से गाय की इनके यूट्रस थे वल्वा से ब्लीडिंग का खराज भी हो रहा था। मैंने बोला अगर ऐसे किसी को समझ ना हो तो ऐसे खींचा ताड़ी नहीं करनी चाहिए। ऐसा खींचने से जानवरों में अक्सर ब्लीडिंग का खराज और इसके साथ साथ वजाइना का ज़ख्मी होना, वजाइना का ज़ख्मी होने के साथ साथ सर्वैक्स का फट जाना। अगर ऐसे जानवरों में सर्वैक्स का फट जाए और सर्वैक्स में इंजरिंग आ जाए तो हमने अक्सर देखा है कि जानवरों की जान का मसला भी बन सकता है। अगर बेतहाशा ज़ोर लगाकर बेतरतीब बच्चे को खींचने से यानी कि तहाशा ज़ोर लगाकर रस्सी वगैरह बांध कर या कुंडी वगैरह लगाकर ऐसे बेतहाशा खींचने से अक्सर जानवरों में सर्वैक्स का यानी कि इंजर हो जाना और इंजरिंग के साथ साथ जानवर की यानी कि फौरी तौर पर मौत वाक़या हो जाना अक्सर हमने देख चुके हैं। और अक्सर इसलिए देख चुके हैं क्योंकि हमारे फील्ड में अक्सर हम लोगों को देखते रहते हैं कि जो लोग बेतुका ज़ोर लगाकर जानवरों का यानी कि बहुत ज़्यादा नुकसान का यानी कि सामना कर देते हैं, जिसकी वजह से जानवर अक्सर या तो टम्परेरी तौर पर बांझपन हो जाता है या फिर यानी कि मुकम्मल तौर पर यानी कि समझ परमानेंट तौर पर बांझ का यानी कि इनफर्टिलिटी यानी कि जानवर को बराबर नहीं कर सकती। तो हमने सबसे पहले इसका क्या किया, हमने सबसे पहले इसका चेक किया। तो देखने से हमें पता चला कि बच्चा इसकी यानी कि एब्डोमिनल कैविटी में गिरा हुआ है, इसका सर जो है वो काफ़ी हद तक नीचे आया हुआ है। तो हमने गाय को बिठा लिया। जब गाय को बिठाने से सर का यानी कि पेट का ज़मीन पर लगने की वजह से इसका काफ़ी हद तक जो नीचे सर गिरा हुआ था वो ऊपर आ गया, क्योंकि पेट साथ लगने की वजह से अक्सर दबाव जो होता है वो ऊपर ज़मीन से लगने की वजह से दबाव अक्सर यूट्रस में ऊपर की तरफ होता है, जो यानी कि नीचे के यानी कि झिल्लियों में पेल्विक बोन में पेल्विक कैविटी में एब्डोमिनल कैविटी में गिरा हुआ जो बच्चा वैसे अगर रस्सी डालकर खींचेंगे तो अक्सर झिल्लियों में टकराएगा और अक्सर यूट्रस इंजर होगी और इसके साथ साथ पेल्विक बोन के साथ यानी कि लग कर आप ज़ोर लगाते रहेंगे तो आप बच्चे को कभी भी कामयाब तरीके से नहीं निकाल सकते। आपका डिस्ट्रोकिया कामयाब नहीं हो सकता। अगर बेतुका ज़ोर लगाने से और बेतरतीबा बच्चा खींचने से अक्सर जानवरों में इंजरिंग हो सकती है, अक्सर जानवरों को मौत का सबब बना सकती है। तो हम ये करते हैं, जानवरों में अक्सर बैठा लेते हैं, सीधा करके बैठाएं। अगर सीधा जानवर ना बैठ सके तो आप समझें कि हवाना ज़्यादा दूध का भरा हुआ है तो आधा दूध को धो लें। अक्सर दूध धोने से जानवर का हवाना नरम हो जाता है। आप सीधा कोशिश करें, सीधा जानवर को बिठाएं। सीधा जानवर को बिठाकर और अपने यानी कि बच्चे की पोजीशन को चेक करें। बच्चे की पोजीशन को चेक करके सर को देखें, सर के नीचे वाले जबड़े को रस्सी डाल लें। अगर ज़्यादा मसला है, अगर नहीं अब खुद ब खुद बच्चा आ सकता तो नीचे वाले जबड़े को रस्सी डालकर आहिस्ता आहिस्ता आप पोजीशन देकर जानवर को बच्चे यानी कि जानवर की यूट्रस से बच्चेदानी से आप बच्चे को बाहर निकालने में कामयाब हो सकते हैं। और इसके साथ जो अगली टांगें होती हैं बच्चे की, दोनों टांगों को अगर आपको दिक्कत महसूस हो रही है, आप सर खींचने में आपको दिक्कत महसूस हो रही है क्या, क्योंकि जानवर की जो अगली टांगें होती हैं ऊपर को भी हुई होती हैं, सर नीचे को आया हुआ होता है, तो आप देखें कि आप टांगों को पीछे भी कर सकते हैं। दोनों टांगों को तेल लगाकर अगर ताज़ा मतराका वगैरह इसने फंसा हुआ है तो आप इसको टांगों को पीछे करें, पीछे करके सर को ऊपर करें, सर को ऊपर करके पहले वजाइना की तरफ लेकर आएँ। वजाइना से लेकर जब आप वल्वा के पास सर को ले आएँ तो इधर सर को छोड़ दें और फिर दोनों एक टांग और दूसरी टांग को बारी बारी आप बहुत आहिस्ता से बहुत नरम तरीक़ेकार के मुताबिक आप आराम से बाहर निकाल लें।
اور باہر نکالنے کے بعد آپ ولبہ کے پاس لے آئیں اور ولبہ کے پاس جب آ جائیں تو پھر آپ سر اور دونوں ٹانگوں کو آہستہ آہستہ زور لگانے کی بجائے آپ کوشش کریں آہستہ آہستہ جانور کو یعنی کہ تکلیف سے بچانے کے لیے جانور کو لیگنوکین کا انجیکشن لگا سکتے ہیں۔ اگر جانور تکلیف میں ہے، اگر تکلیف زیادہ محسوس نہیں کر رہا ہے تو آپ کوشش کریں کہ اسی طریقے سے ہی، کیونکہ جانور بھی زور لگاتا ہے، زور لگانے سے جیسے جتنا زور آپ لگائیں گے اتنا زور جانور لگائے گا، تو اکثر ہم ڈسٹوکیا میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ہم نے بھی ایسے ہی کیا کہ جانور کو جب ہم نے لیگنوکین کا انجیکشن نہیں لگایا تھا، زور وغیرہ اتنا زیادہ نہیں لگا رہی تھی، ہمیں کوئی اتنی زیادہ دقت محسوس نہ ہو سکی، ہم نے دونوں ٹانگوں کو اندر کیا۔ اندر ٹانگوں کو کرنے کے بعد یعنی کہ ہم نے سر کی یعنی کہ جو پوزیشن تھی، سر سے تھوڑا سا پیچھے پاؤں کو کر لیا تھا اور سر والی جو رسی نیچے والے جبڑے کو ڈالی اور نیچے والے جبڑے کو ڈال کر ایک ہاتھ کی مدد سے ہم نے سر کے جبڑے کو اوپر کی طرف یعنی کہ کیا، جس سے یہ یعنی کہ جھلیوں اور ایبڈومینل کیوٹی اور پیلوک بون سے یہ ہوتا ہوا اوپر سے گزرتا ہوا وجینا میں آ گیا۔ وہ وجینا میں جب سر آ گیا تو ہم نے فوراً بھائیوں کو بتا دیا کہ آپ سر کو چھوڑ دیں اور آہستہ سے دونوں ٹانگوں کو پکڑ کر ہم نے بڑے آرام سے ڈسٹوکیا کو کلیئر کر لیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے انٹرایوٹرائن میں پری ٹیٹرا کی 3 ٹیبلٹس انٹرایوٹرائن پیسریز دی اور ساتھ ہم نے انجیکٹیبل طور پر پرنٹوسیل کا انجیکشن 40 ml لگایا اور ہم نے پروفلونیکس میگلومین کا ہم نے انجیکشن 15 ml دیا اور ساتھ ہم نے ایول کا انجیکشن 20 ml دیا اور کھانے کے لیے السی 50 گرام، اجوائن دیسی 50 گرام، 1 پاؤ چینی 1 لیٹر پانی میں پکا کر دینے کا مشورہ دیا، جس سے جانور کے اندر جو میلا وغیرہ ہوتا ہے، جو انفیکشن ہوتی ہے، جو فلوئڈ ہوتی ہے، وہ بھی آہستہ آہستہ خارج جانور کر دیتا ہے، فاسد مادے بھی خارج کر دیتا ہے۔ اور ساتھ ہم نے انجیکشن طور پر ہم نے اس کو سائیکلومیٹ کا انجیکشن بھی دیا، جس سے جانور کے اندر جو جھیر وغیرہ کا پلیسینٹا کا مسئلہ جو باقی بچ جاتا ہے وہ بھی آہستہ سے دور ہو جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ جانور کو یعنی کہ ڈسٹوکیا کے بعد اکثر لوگ کہہ دیتے ہیں جانوروں کو کہ آپ جیر نکال دیں، آپ جیر نکالنے کی بجائے کوشش یہ کریں کہ جیر کے لیے انجیکشن دے دیں اور 6 سے 7 گھنٹے کا ٹائم دے دیں، تاکہ آپ 6-7 گھنٹے میں جیر جو جانور خود ہی اپنی یعنی کہ اپنی طاقت کے حساب سے اپنی مرضی کے حساب سے جانور کو موقع دینا چاہیے کہ جیر خود بہت ہی جانور باہر پھینک دے۔ اگر جانور نہ پھینکے تو پھر آپ انجیکشن ایک اور دے دیں، ڈلمازین کا انجیکشن بھی دے سکتے ہیں اور اینٹی بائیوٹک جو ہے 24 گھنٹوں والا جو ہے وہ 24 گھنٹوں پر دوبارہ رپیٹ کریں اور کوشش کریں 5 سے 6 دن تک انٹرایوٹرائن پیسریز کا استعمال کریں اور ساتھ اینٹی بائیوٹک 5 دن تک لگاتار یوز کرتے رہیں تاکہ کسی قسم کی انفیکشن کا سامنا نہ کرنا پڑے اور اس کے ساتھ انٹرایوٹرائن میں سوزش انفلامیشن کا سامنا نہ کرنا پڑے تاکہ جانوروں میں دودھ کی کمی کا سامنا نہ ہو، دودھ کی پیداوار میں کمی نہ آئے۔ جانور کی اگر دودھ کی کمی ہوگی تو یعنی کہ مالوں کو نقصان ہوگا۔ آپ کوشش کریں جانور کے حساب سے ٹریٹمنٹ کریں تاکہ جانور کی اگر پریگننٹ جانور ہے پریگننٹ کے حساب سے کریں، اگر جانور تازہ سویا ہوا ہے تازہ سوئے کے حساب سے علاج کریں تاکہ دودھ کی کمی نہ ہو۔